अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान और इंडिया की जंग तो ख़त्म होगी, लेकिन इंडिया वालों ने पाकिस्तानी सहाफ़ियों पर भौंकना शुरू कर दिया। हामिद मीर पर तनकीद करना उनको महंगा पड़ी। आज हामिद मीर ने भारतीय मीडिया को दो डाला। ये नाज़रीन ये वीडियो देखते हैं, फिर मज़ीद तफसीलात आपके सामने रखते हैं। जो हुक्मरान जमात है बीजेपी, उसके तर्जुमान है, उनका टीवी चैनल भी उनकी तर्जुमानी करता है। तो आज उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब पे बहुत तनकीद किया है कि डोनाल्ड ट्रंप कौन होते हैं कि जनाब उन्होंने ये स्टेटमेंट दे दिया कि पाकिस्तान और इंडिया जो है वो सीज फायर पर राजी हो गए हैं। तो क्योंकि वो काफी दिन से मेरा और जियो न्यूज का नाम ले लेके स्टेटमेंट्स दे रहे थे, तो फिर मैंने उनको आज एक जवाब दिया है और मैंने उनको कहा है कि मिस्टर गोस्वामी, यू आर अ लूजर. You must accept that Pakistan won this war on military as well as on diplomatic front. Donald Trump actually gave a face saving to India. You tried to win this war through fake news, but you lost it badly. You actually damaged India, not Pakistan. अब मैं आपको ये साबित करता हूं with facts कि पाकिस्तान जो है ये जंग मिलिट्री के मुहाज पे, जंगी मुहाज पर और सफारती मुहाज पे कैसे जीत गया। ये तो आप मुझे बताने की जरूरत नहीं कि मीडिया के मुहाज पे तो हम जीत गए हैं, क्योंकि इंडियन मीडिया के खिलाफ तो इंडियन पब्लिक जो है वो मुजाहरे कर रही है और उनको गाली गलौज कर रही है। देखिए फैक्ट्स जो है वो आपके सामने रखता हूं। जी जरूर। सबसे पहले आप ये देखें कि हमने अटैक नहीं किया, अटैक इंडिया ने किया। इंडिया ने पहले हम पर झूठ का अटैक किया, फॉल्स प्रोपेगेंडे का अटैक किया, हमने कोई उसका जवाब नहीं दिया। उन्होंने 7 मई की रात को हम पर जब अटैक किया, सिविलियन टारगेट्स को उन्होंने हिट किया, औरतों और बच्चों को उन्होंने शहीद किया। तो हमने सिर्फ अपना सेल्फ डिफेंस किया। उस सेल्फ डिफेंस में इस दौरे जदीद की सबसे बड़ी जो है वो डॉग फाइट हुई पाकिस्तान एयरफोर्स और इंडियन एयरफोर्स के दरमियान, जिसमें के बड़ी तादाद में पाकिस्तान की तरफ से भी और इंडिया की तरफ से भी हवाई जहाज इन्वॉल्व थे। एक दूसरे के आमने सामने थे, पाकिस्तान के कम थे, इंडिया के ज्यादा थे। टोटल जो आमने सामने जहाज थे उनकी तादाद 112 के करीब थी। उसमें जो फिगर है वो ये बता रही है कि 5-0 का रिजल्ट है। पाकिस्तान ने उनके 5 जहाज गिराए, इंक्लूडिंग 3 राफाल्स, और पाकिस्तान का एक भी जहाज नहीं गिरा। दूसरी बात, उसके बाद इंडिया ने फिर हम पर ड्रोन अटैक्स किए। उन्होंने तकरीबन 80 के करीब ड्रोन्स जो हैं वो पाकिस्तान पर उन्होंने फायर किए। उनमें से भी हमने 78 ड्रोन्स जो हैं वो गिरा दिए, और इसमें हमारा जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसने अपनी इफेक्टिवनेस को साबित किया। और जो पाकिस्तान के ड्रोन आज सुबह गए इंडिया की तरफ, उनमें से बहुत कम ड्रोन जो हैं वो गिराए गए हैं। जो फिर कल रात को इंडिया ने पाकिस्तान के कुछ एयर बेसिस पे हमला किया, तो टोटल जो पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ एयर बेसिस के अलावा जो मुख्तलिफ मुकामात को इंडिया के मिसाइलों ने अटैक किया, पाकिस्तान में 9 जगह को उन्होंने हिट किया। उन्होंने 9 बेसिस को, 9 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को अटैक किया। हमने जवाब में उनके 26 मिलिट्री बेसिस और 26 के करीब उनके एयरफील्ड जो हैं उनको तबाह कर दिया, जिनके कि हमारे पास नाम भी मौजूद हैं, हमारे पास फुटेज भी मौजूद है। तो आपने हमारे 9 बेसिस पे हमला किया, हमने 26 पे आपको जवाब दिया। और सबसे अहम बात कि जो इनका एक बैलिस्टिक मिसाइल था जिसका नाम था ब्रह्मोस, हमने जनाब इनका जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसको बिल्कुल न सिर्फ यह है कि अपनी फजाई हदूद के अंदर आने से पहले तबाह कर दिया, बल्कि उसको न्यूट्रलाइज किया। और हमने इनके बहुत से एक बड़ा ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह किया, इनका बटालियन हेडक्वार्टर तबाह किया, इनकी जो आर्मी की कैजुअलिटीज हुई हैं वो छुपा रहे हैं हमसे। तो ये तो मिलिट्री के मुहाज पे, मिलिट्री फ्रंट पे हमारी एयरफोर्स ने, हमारी बर्री अफवाज ने जो है वो बहुत भरपूर तरीके से इंडिया पर एक फतह हासिल किया है। एक बात। दूसरी, अब आए ये जो डोनाल्ड ट्रंप पे तनकीद कर रहे हैं, पाकिस्तान ने डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी इंडिया को बहुत बड़ी शिकस्त दिया। बल्कि ये जो इंडिया ने आज सीज फायर एक्सेप्ट किया है, तो ये उनकी मिलिट्री शिकस्त का भी एतराफ है, उनकी सफारती शिकस्त का भी एतराफ है। अब इसमें देखें कि कैसे हमारी डिप्लोमेटिक फ्रंट पे ये फतह है। जी। चाइना जो है वो एक अहम खिते की पावर है, वो खुल्लम खुल्ला पाकिस्तान के साथ खड़ा था। तुर्की जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा था। इसके अलावा आजरबाईजान समेत सेंट्रल एशियन स्टेट्स कुछ वो हमारे साथ खड़ी थी। और आम तासुर ये था कि अमेरिका और यूरोपीय ममालिक जो हैं ये इंडिया के हमायती हैं, और अमेरिका और इंडिया के कुछ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स हैं, तो अमेरिका जो है वो इंडिया के पीछे जाके खड़ा हो जाएगा। लेकिन इस दफा इंडिया जो है उसको अमेरिका की हमायत हासिल नहीं हुई। अमेरिका समेत अक्सर यूरोपीय ममालिक जो है वो न्यूट्रल थे,
اور صرف ایک دنیا کا ملک تھا جو کھل کے انڈیا کی حمایت کر رہا تھا, اس کا نام اسرائیل ہے. تو انڈیا کے ساتھ صرف کھل کر اسرائیل کھڑا تھا, پاکستان کے ساتھ کھل کر چائنا بھی کھڑا تھا, ترکی بھی کھڑا تھا, بہت سے گلف کنٹریز کھڑے تھے. اور اس دوران یہ جب جنگ ہو رہی تھی تو ان دی مڈل آف دس وار IMF پروگرام پاکستان کا اپروو ہو گیا. پاکستان کو ایک اور بڑی جو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ایک بہت بڑی وکٹری حاصل ہوئی, اس پہ انڈیا میں دیکھیں باقاعدہ ماتم ہوا ہے کہ جناب ان دی مڈل آف دس وار IMF پروگرام جو ہے وہ پاکستان کو مل گیا. اور بہت سے میں نے دیکھا ہے انڈین اینالسٹ جو کہہ رہے تھے کہ یہ جو پاکستان کو IMF نے قرضہ دیا ہے $1 ارب کا, تو یہ اس کا مطلب ہے کہ IMF جو ہے وہ پاکستان کا اتحادی بن گیا. اور یہ بھی سوال اٹھایا گیا کہ IMF کے اجلاس میں جب ووٹنگ ہو رہی تھی تو انڈیا نے ایبسٹین کیا. انڈیا اپوز بھی کر سکتا تھا, انڈیا کو پتا تھا کہ وہاں پر بھی اگر ہم اپوز کریں گے تو فائدہ پاکستان کو ہوگا, ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا, تو انہوں نے ایبسٹین کیا. تو اس لحاظ سے آپ دیکھیں تو جنگی محاذ پر, سفارتی محاذ پر ہم جیت گئے ہیں. اور انڈیا کو دراصل ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک فیس سیونگ دی ہے. وہ انڈیا جہاں پر کہ 40% پاپولیشن کے پاس کوئی واش رومز نہیں ہیں, وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ اس خطے کا بلی ہے, اس خطے کا بدماش ہے. اس نے ہم پر جنگ مسلط کی, ہم نے اس کو اس جنگ میں چاروں شانے چت کیا ہے, ان کی ایسی کی تیسی پھیر دی ہے. اس میزائل ہے اس کو بالکل نہ صرف یہ کہ اپنی فضائی حدود کے اندر آنے سے پہلے تباہ کر دیا, بلکہ اس کو نیوٹرلائز کیا. اور ہم نے ان کے بہت سے ایک بڑا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تباہ کیا, ان کا بٹالین ہیڈ کوارٹر تباہ کیا, ان کی جو آرمی کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں وہ چھپا رہے ہیں ہم سے. تو یہ تو ملٹری کے محاذ پہ, ملٹری فرنٹ پہ ہماری ایئر فورس نے, ہماری بری افواج نے جو ہے وہ بہت بھرپور طریقے سے انڈیا پر ایک فتح حاصل کیا ہے. ایک بات. دوسری, اب آئے یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ پہ تنقید کر رہے ہیں, پاکستان نے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی انڈیا کو بہت بڑی شکست دیا. بلکہ یہ جو انڈیا نے آج سیز فائر ایکسپٹ کیا ہے تو یہ ان کی ملٹری شکست کا بھی اعتراف ہے, ان کی سفارتی شکست کا بھی اعتراف ہے. اب اس میں دیکھیں کہ کیسے ہماری ڈپلومیٹک فرنٹ پہ یہ فتح ہے. جی, چائنا جو ہے وہ ایک اہم خطے کی پاور ہے, وہ کھلم کھلا پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا. ترکی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا. اس کے علاوہ آذربائیجان سمیت سینٹرل ایشین سٹیٹس کچھ وہ ہمارے ساتھ کھڑی تھی. اور عام تاثر یہ تھا کہ امریکہ اور یورپی ممالک جو ہیں یہ انڈیا کے حمایتی ہیں, اور امریکہ اور انڈیا کے کچھ اسٹریٹجک پارٹنرشپس ہیں, تو امریکہ جو ہے وہ انڈیا کے پیچھے جا کے کھڑا ہو جائے گا. لیکن اس دفعہ انڈیا جو ہے اس کو امریکہ کی حمایت حاصل نہیں ہوئی. امریکہ سمیت اکثر یورپی ممالک جو ہیں وہ نیوٹرل تھے, اور صرف ایک دنیا کا ملک تھا جو کھل کے انڈیا کی حمایت کر رہا تھا, اس کا نام اسرائیل ہے. جی تو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.